औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, आज हम आपको जो खबर देने लगे हैं वो खबर बड़ी ख़तरनाक भी है और कुछ लोगों के लिए तो बहुत ही ख़तरनाक है, बहुत तकलीफ़ देह है। ख़ास करके उन लोगों के लिए जिन लोगों ने ये जो इलेक्शन हुए हैं, इलेक्शन 2024 8 फरवरी को जो इलेक्शन हुए हैं, उन इलेक्शन में जिन लोगों ने धांधली की है उनके लिए, और जिन जिन लोगों ने उस धांधली से फ़ायदा उठाया है उनके लिए बहुत ही अफसोसनाक और बहुत ही डरावनी खबर है। बहुत डरने की ज़रूरत है। यकीन जाने मेरा खुद लू लू खड़ा हो गया, जैसे जिसे कहते हैं ना रोंगटे खड़े हो गए, वो हिसाब हो गया मेरा भी जब मुझे ये खबर मेरे सामने आई। और जिन लोगों ने ये काम किए हैं, अगर तो उन लोगों ने वाकया ही ये काम किए हैं, अगर तो उन लोगों ने वाकया ही धांधली की है, जैसा कि शोर चल रहा है। अच्छा, शोर तो हमेशा चलता है, जब भी इलेक्शन होते हैं तो इलेक्शन के बाद शोर हमेशा ही होता है। जो पार्टी हार जाती है वो कहती है कि जी धांधली हो गई है, और जो जीत जाते हैं वो कहते हैं कि जी कोई धांधली नहीं हुई। लेकिन इस बार कुछ सिचुएशन उल्ट किस्म की है, और किस्म की सिचुएशन है इस बार। वो ये कि जो इस वक्त जो पार्टी सबसे ज़्यादा सीटें लेकर जा रही है, जिसके पास ज़्यादा सीटें हैं, वो पार्टी भी कह रही है कि धांधली हुई है। और जो पार्टियां हार चुकी हैं, जिनको कोई सीट ही नहीं मिली, वो भी कह रहे हैं धांधली हुई है। लेकिन एक दो पार्टी के अलावा एक दो पार्टी ऐसी इस वक्त भी हैं जो कि ये मान रहे हैं कि धांधली नहीं हुई। अच्छा, अगर तो रूटीन के मुताबिक जैसा कि हमेशा चलता आ रहा है कि जो भी पार्टी हार जाती है या धांधली का रोला हर वक्त ही, हर इलेक्शन के बाद अक्सर धांधली का रोला पड़ता है। अगर तो ऐसी बात है तो फिर तो चलो खैर है। लेकिन अगर वाकया ही धांधली हुई है, जैसा कि ये शोर चल रहा है, धरने हो रहे हैं, शोर चल रहा है, इस हवाले से अगर वाकया ही धांधली हुई है तो धांधली करने वाले और धांधली कराने वालों के लिए बड़ा सख्त शिकंजा तैयार है। इस बार जो शिकंजा तैयार है उन लोगों के लिए तौबा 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 करनी चाहिए। अल्लाह बचाए इस तरह के अजाब से और इस तरह के शिकंजे से जो कि उन लोगों के लिए तैयार है। अच्छा, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये जो हो रहा है कि आलमी मीडिया को सबूत दिखाए जा रहे हैं, ये फार्म 45 47 ये चक्कर है, ये जो धरने हो रहे हैं ये कोई चक्कर है, तो ऐसा कोई चक्कर नहीं। ना कोई फार्म 45 का मसला है, ना कोई आलमी मीडिया को जो सबूत प्रूफ दिखाए जा रहे हैं उनका कोई मसला है, ना किसी को किसी धरने का मसला है। और मेरे ख्याल के मुताबिक भी ये ऐसे मसले आज तक चलते आए हैं और इनसे किसी को कोई मसला हुआ नहीं। लेकिन इस बार जो सिचुएशन अलग है वो ये है कि इस बार शिकंजा किसी और किस्म का है। और वो शिकंजा क्या है, वो आप पहले ये तस्वीर देखिए। अच्छा, इस तस्वीर को आप देखें ज़रा गौर से तो आपको समझ आएगी। ये जो तस्वीर है ना, इसमें ये जो बच्ची है, इस बच्ची के जो अल्फाज हैं, अगर तो किसी ने ये क्लिप देखा है तो वो तो समझ गया होगा। लेकिन जब मैंने ये क्लिप देखा तो मेरे पाकिस्तानियों, यकीन जाने कि पूरे जिस्म में ऐसे कि जैसे कोई ना बिजली दौड़ जाती है, इस तरह हुआ। ये जो बच्ची है, इसका वालिद किसी और बंदे को कह रहा है कि इलेक्शन का क्या बना, तो वो बंदा आगे से कहता है कि हमने तो वोट फलां बंदे को दिए थे लेकिन जीत फलां बंदा गया। वो बंदा जो है, इस बच्ची का जो वालिद है, वो परेशान हो जाता है। और वो परेशान जब होता है तो बच्ची पूछती है कि बाबा क्या हुआ। वो कहता है कि हमने तो वोट दिए थे फलां बंदे को लेकिन हमारे वोटों को कोई मानता नहीं है। मेरे पाकिस्तानियों, बड़ी गौर से ये बात सुनने वाली है। वो बंदा कहता है कि हमारे वोट को कोई मानता नहीं है।
تو آگے سے بچی کہتی ہے کہ بابا جو ہمیں نہیں مانتے، ہمارے ووٹ کو نہیں مانتے، ہم بھی انہیں نہیں مانتے۔ اور اس بچی کا جو معصوم چہرہ ہے اور اس کے چہرے سے جو الفاظ نکل رہے تھے، وہ الفاظ اگر عرش پر پہنچ جاتے ہیں تو اگر واقعہ ہی کوئی مجرم ہے، واقعہ ہی کوئی اس جرم میں کوئی حصے دار ہے، واقعہ ہی اس جرم کا کوئی کردہ دردہ ہے، تو پھر اس کو میرے خیال کے مطابق بڑا سوچنا پڑے گا۔ اب اس کے لیے بڑا زبردست شکنجہ تیار ہو سکتا ہے، کیونکہ میرے پاکستانیوں، میرے کلمہ پڑھنے والے بھائیوں، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والوں، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ معصوم کی بددعا عرش ہلا دیتی ہے۔ اور اس وقت یہ صرف یہ کلپ نہیں ہے، میں نے یہ بات کر رہا ہوں، یہ صرف اس کلپ کے حوالے سے نہیں کر رہا۔ کلپ کے حوالے سے تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ چلو اپنی جو ویڈیو ہوتی ہے اس کو چلانے کے لیے، اس کی ریکنگ کے لیے ایسی باتیں کی جاتی ہیں، لیکن نہیں، یہ صرف کلپ کی حد تک نہیں، اس وقت واقعہ ہی بچے، چھوٹے چھوٹے بچے بھی جو ہیں وہ بھی ایسی ہی باتیں کر رہے ہیں۔ اور اگر ایسا ہوا ہے تو حساب لگائیں کہ جتنے کروڑاں بچے اور بوڑھے اور جوان، خواتین، مرد، سب لوگ جو دعائیں کر رہے ہیں اور جو اپنے رب کو پکار رہے ہیں، غریب کر کیا سکتا ہے؟ ایک غریب ووٹر جو ہے وہ کیا کر سکتا ہے؟ وہ تو یہی کرے گا نا کہ اگر ہمارے ووٹ کے ساتھ کچھ ہوا ہے، کچھ بے ایمانی ہوئی ہے، تو پھر وہ اپنے رب کو ہی پکار سکتے ہیں، تو اپنے رب کو ہی پکارتے ہیں۔ تو جب اتنے کروڑوں میں لوگ اپنے رب کو پکاریں گے تو ان کی آواز اگر عرش تک جائے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ کیا عالم ہوگا اور وہ کیا شکنجہ ہوگا، وہ کیا سزا ہوگی، اس کے بارے میں سوچ کر بھی ہمیں ڈرنا چاہیے، ہمیں ڈرنا چاہیے اس کے بارے میں سوچ کر بھی۔ میرے پاکستانیوں، یہ ایک ایسا عمل ہے، یہ ایک ایسی آواز ہے کہ جو عرش ہلا دیتی ہے۔ میرے پاکستانیوں، جب عمران خان نے بل پیش کیا تھا کہ کوئی میرے نبی کی شان میں گستاخی نہ کرے، کوئی بھی دنیا کے کسی کونے میں بھی بیٹھ کر میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی نہ کرے، تو ان لوگوں نے پتہ کیا جواب دیا؟ ان لوگوں نے کہا کہ ہمارے ہاں یہ قانون نہیں ہے، ہمارے ہاں میڈیا کو آزادی ہے، ہر کوئی اپنے آزادی کے ساتھ کام کر سکتا ہے۔ تو عمران خان نے آگے سے کہا کہ چلو مانتے ہیں کہ آپ لوگوں کے ہاں آزادی ہے میڈیا کو، آپ لوگ اس چیز کو آزادی سمجھتے ہیں، آزادی صحافت سمجھتے ہیں، آپ لوگ دین کو اس طرح نہیں سمجھتے جس طرح ہم سمجھتے ہیں، آپ لوگ دین کو اس طرح محسوس نہیں کرتے جس طرح ہم کرتے ہیں۔ آپ لوگوں کے ہاں ٹھیک ہے، میڈیا کو آزادی ہے، آپ اسے آزادی صحافت بھی سمجھتے ہیں، لیکن کیا آپ کے ہاں دل دکھانے کا قانون ہے؟ تو میرے پاکستانیوں، ان لوگوں کا آگے سے جواب تھا جی ہاں ہے، ہمارے ہاں دل دکھانے کا قانون ہمارے ہاں ہے۔ تو پھر عمران خان نے کہا کہ جب آپ لوگ، آپ کے ملک سے کوئی بھی بندہ اگر اس طرح کا کام کرتا ہے، ہمارے نبی کی شان میں کوئی بندہ گستاخی کرتا ہے، تو ہمارے دل دکھتے ہیں، ہمارے دلوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ تو میرے پاکستانیوں، وہ جو غیر مذہب تھے، جو کلمہ نہیں پڑھنے والے تھے، جو غیر مذہب تھے، حالانکہ ہمارے قرآن میں تو یہ ساری چیزیں بار بار بتائی گئی ہیں کہ کسی معصوم کا دل نہ دکھاؤ، کسی کا دل نہ دکھاؤ، لیکن وہ لوگ قرآن کو نہیں بھی پڑھتے، لیکن جب یہ الفاظ ان کے سامنے آتے ہیں کسی کا دل دکھانے کے حوالے سے تو وہ بھی ڈر جاتے ہیں۔ اور اسی حوالے سے وہ ڈر گئے تھے جب عمران خان نے کہا کہ اتنی تعداد میں لوگوں کے دل دکھتے ہیں جب آپ لوگ یا آپ کے ملک سے کوئی بھی بندہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہے تو ہمارے دل دکھتے ہیں۔ تو وہ پھر ڈر گئے، وہ غیر مذہب بھی ڈر گئے، اور ڈر کر
उन लोगों ने ये बिल पास कर दिया कि कोई भी बंदा किसी जगह पर भी बैठकर कोई भी मेरे नबी की शान में गुस्ताखी नहीं कर सकेगा। तो हिसाब लगाए कि दिल दुखाने से गैर मजहब भी डर जाते हैं। अगर अगर इस अमल में दिल दुखे हैं और वाकया ही किसी ने ऐसा अमल किया है कि अगर वाकया ही इतनी ज़्यादा तादाद में लोगों के दिल दुखे हैं तो फिर ये लम्हा फिक्रिया है। इसके साथ ही हम इजाज़त चाहते हैं। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा और हमें भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ताला हम सब का, आपका, हम सब का और हमारे प्यारे वतन पाकिस्तान का अल्लाह ताला हामी और नासर हो। अल्लाह ताला हम सब पे अपनी रहमतें, अपनी बरकतें, अपनी शफ़क़त अता फरमाए। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। फ़ी अमान अल्लाह।